बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाज़रीन, मैंने आज एक रिपोर्ट तैयार की है, उसमें तीन चीज़ें हैं, तीन चीज़ों पे मुश्तमिल है वो रिपोर्ट, जिससे मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको आगाह करूंगा। सबसे पहले तो रमज़ान पैकेज, रमज़ान निगहबान पैकेज है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से, मरीम नवाज साहिबा की तरफ से और खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से भी इसी किस्म का एक पैकेज है, उस पर बात करेंगे। एक इंफॉर्मेशन जो है वो मेरे पास फ्रांसीसी कपल जो था, यूट्यूबर जो थी, खातून थी, वो भारतीय रियासत में, उनके साथ क्या हुआ वो भी चीज़ें मैं आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले मैं आपको जो चीज़ बताना चाहता हूँ वो है अपना रमज़ान पैकेज के हवाले से, रमज़ान निगहबान पैकेज के हवाले से। ये पैकेज जो था, ये मरीम नवाज साहिबा जो है, इन्होंने गुज़िश्ता दिनों अनाउंस किया था, लेकिन इसके अनाउंस होते साथ ही जब लोगों को ये चीज़ें प्रोवाइड करना शुरू कर दी इन्होंने, पैकेज के मुताबिक जो जो सहूलियात थी, अपना खुर्दो नोश की जो अशिया थी वो पहुँचानी शुरू कर दी, तो उसमें एक चीज़ जो थी वो बड़ी वाजिया थी, जो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हुई है। आटे के दो थैले दिखाए गए हैं, एक तस्वीर आती है सोशल मीडिया पे जिसमें एक तरफ जो पंजाब की तरफ से पैकेज दिया गया वो, और दूसरी तरफ जो खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, जो पंजाब की तरफ से आटे का थैला जो सामने दिखाया गया है, उस पर आप बाकायदा तौर पर देख सकते हैं कि उस आटे के थैले पे मियां नवाज शरीफ साहब की तस्वीर लगी हुई है, और दूसरा जो आटे का थैला है खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, उस पर किसी की कोई तस्वीर नहीं लगी, रवायती तौर पर जैसे एक रवायत बनी हुई है, उस रवायत के मुताबिक उस आटे के थैले पे किसी की तस्वीर नहीं लगी। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ, 10 लाख का पैकेज दिया था सेहत कार्ड का अपना पीटीआई गवर्नमेंट ने, लेकिन आज तक उस कार्ड पे इमरान खान की तस्वीर किसी ने नहीं देखी। कार्ड सबके सामने, आपने भी यूज़ किया होगा, बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने यूज़ किया होगा। और दूसरी चीज, आज देखें, एक मरीम नवाज साहिबा, एक बहुत बड़ा इकदाम है इनका, इनको जितना भी सराहा जाए, इस पे इनको जितनी इनकी तारीफ की जाए कम है। आते साथ ही इन्होंने बहुत अच्छे किस्म के इकदाम जो हैं वो पंजाब की आवाम के लिए करना शुरू कर दिए हैं, लेकिन ये एक गलत किस्म की रीत जो थी वो पड़ी हुई है। आज वो स्टेप बाय स्टेप वो मरीम नवाज साहिबा ने भी उसी तौर तरीके पे चली हैं। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ, ये जितने भी हुक्मरान हैं, चाहे इमरान खान साहब हों, चाहे मियां नवाज शरीफ हों, शहबाज शरीफ हों, जरदारी हों, कोई भी एज इट इज़ कोई भी जो हुक्मरान है, जब वो रूल करता है, जब वो हुकूमत करता है, तो जब वो किसी पैकेज का ऐलान करता है या आवाम को किसी सहूलत देने का ऐलान करता है, तो एक चीज़ ये देखने में आती है, ये बड़ा इतरा के करते हैं, ये इस तरह करते हैं जैसे ये अपनी जेबों से पैसे निकाल के और आवाम पे एहसान कर रहे हैं। हालांकि ये ऐसे नहीं होता, ये आवाम का जो दिया हुआ पैसा होता है टैक्सों के जरिए, उसकी सूरत में हमें वापस कर रहे होते हैं। अव्वल तो ऐसे होता नहीं है, क्योंकि ये जिस किस्म जो सहूलतें हमें मैसर होनी होती हैं, ये अकेले खुद ही लेके बैठ जाते हैं, ये सारा पैसा जो है ये खुद खा जाते हैं, और आवाम जो है वो भूखी नंगी कभी इधर देखते हैं तो कभी उधर देखते हैं। सोशल मीडिया पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, और मेरा दिल कर रहा था कि मैं इस चीज़ को ना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सामने रखूं कि ये जितने भी लोग हैं, चाहे मरियम नवाज कोई पैकेज देगी या मुराद अली शाह देंगे या सिंध का जो वज़ीर आला है या कोई भी मिनिस्टर जो है, जब वो किसी चीज़ का ऐलान करता है तो लोगों को इस चीज़ की अवेयरनेस होनी चाहिए कि ये उन्होंने अपनी ज़ाती पैसों से, अपनी ज़ाती कमाई से वो लोगों को सहूलत नहीं दे रहे। ये अवाम के टैक्स का जो पैसा था, ये उसी से अवाम का ही पैसा अवाम भी खर्च करते हैं, और ऐसे ही इतराते हैं जैसे ये लोग अपनी जेब से। ये मैं आपको एक बात बताऊं, ये बहुत बड़ी तौहीन है इस अवाम की, 25 करोड़ अवाम की ये तौहीन करते हैं, उनके ज़मीर को झंझोड़ डालते हैं। और अगर ये कभी इनको लाइनों में लग के कभी आटा लेना पड़ जाए, चीनी लेनी पड़ जाए, इन्हें तब पता लगे कि इंसल्ट क्या होती है। ये लोग इस चीज़ को नहीं देखते। ये पैकेज की अनाउंसमेंट करते हैं, और अनाउंसमेंट करने के बाद ये क्या करते हैं जी, ये इस तरह हो जाते हैं कि जैसे ये इन्होंने अपनी जेब से पैसे दिए। खैर, मैं अपने जो हमारी जो लोग हैं उनको मैं ये सिर्फ ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये इनका कोई हम पे एहसान नहीं है, ये हमारे टैक्सों का पैसा है जो हमें वापस दिया जाता है, जिसको ये बाज़ औक़ात खा जाते हैं। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ, भारत जो खुद को एक बहुत बड़ी अपना जमहूरियत कहलाता है, उसका जो नंगा चेहरा जो है वो गुज़िश्ता दिनों देखने में आया कि 1 मार्च को फ्रांस से कपल निकलता है। कपल में जो खातून होती हैं, जो लड़की थी वो एक यूट्यूबर थी। ये लड़की जो है सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है, यानी कि यूट्यूबर है। ये मुख्तलिफ जगहों पे जाती है, जाके वहाँ पे वीडियो बना के इसको वायरल करती है। मैं इस रिपोर्ट में मैंने जो चीज़ें बनाई हैं, लिखी हैं, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस लड़की ने 65 मुल्कों का दौरा किया, और ये जो बनता है, ये जो सफ़र बनता है, ये बनता है जी 1,70,000 किलोमीटर का सफ़र इसने तय किया है।
اور اس کے شوہر جو ہیں یہ دونوں میاں بیوی بائکوں پہ نکلے ہیں، انہوں نے اتنا سفر طے کر کے، اچھا انہوں نے جانا تھا جی کولکتہ سے سیدھا نیپال کی طرف روانہ ہونا تھا۔ جب یہ نیپال کی طرف روانہ ہونے لگتے ہیں تو جھارکھنڈ کے قریب رات ہو جاتی ہے، وہاں پہ ایک پہاڑی میں یہ کیا کرتے ہیں، وہاں پہ یہ سکونت اختیار کر لیتے ہیں، ایک کیمپ بناتے ہیں، کیمپ میں دونوں میاں بیوی بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ایسے ہوتا ہے کہ وہاں سے کچھ لوگ آتے ہیں، 8 سے 10 افراد آتے ہیں، آ کے ان کو نہ صرف ٹارچر کرتے ہیں، مارتے ہیں ان کو، بلکہ وہ خاتون جو تھیں، فرانسیسی خاتون جو تھیں، وہ ان کو اٹھا کے باہر لے کے آتے ہیں، اس کے شوہر کو باندھ دیتے ہیں، پہلے مارتے ہیں اسے ٹھیک ٹھاک زدوں کو کرنے کے بعد درخت کے ساتھ باندھ کے اس کے سامنے اس کی وائف کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں۔ میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ یہ واقعہ اگر پاکستان میں ہوا ہوتا تو اس وقت انڈیا نے ڈھنڈورا پیٹنا تھا جی، ظلم ہو گیا جی، زبردستی ہو گئی جی، تباہ و بربادی پھیل گئی جی، اتنا بڑا ظلم کر دیا پاکستان کے عوام نے، لوگوں نے، اور پورا عالمی میڈیا جو ہے اس پہ شور مچاتا اور پاکستان کو ایسے بتایا جاتا کہ پاکستان جیسے نا ایک دہشت گرد ریاست ہے۔ اب دیکھیں یہ ایک واقعہ نہیں ہے، بھارت میں گزشتہ دنوں آج سے 3-4 ماہ پہلے بھی ایک آسٹریلین خاتون تھی جن کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا گیا تھا، ان کی بھی عزت لوٹی گئی تھی۔ یہ بھارت میں یہ جو باہر سے سیاح آتے ہیں، میں ان کی بات بتا رہا ہوں، یہ کوئی ایک واقعہ نہیں ہے، اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں جن کو دبا دیا جاتا ہے۔ اور یہ واقعہ جو ہے یہ سامنے صرف اس لیے آیا ہے کہ وہ خاتون جو تھیں، ان کے جو شوہر تھے، انہوں نے لائیو آ کے سارا کچھ بتا دیا تھا، اور بعد میں بھارتی میڈیا بھی جو تھا اس کو چھپانے کی تو بڑی کوشش کی۔ جب یہ ایکسپوز ہوا ہے تو پھر انہوں نے اپنی طرف سے چال لگا کے انہوں نے یہ بتایا جی دیکھیں جی ہمارے ادھر یہ جو کچھ لوگ، کچھ عناصر ایسے ہیں جو اس ملک کی جو ساکھ ہے، ملک کی جو رسپیکٹ ہے، ملک کی جو ہماری جو مہمان نوازی ہے اس کو خراب کرنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ یہ ان قریب ہو سکتا ہے کہ وہ جو 8 بندے جنہوں نے زیادتی کی ہے، جن میں سے 3 پکڑے گئے ہیں، وہ مسلمان نہ، یہ نہ کنسیڈر کر دیں کہ وہ مسلمان تھے۔ بتانا میں آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ یہ ایک بہت ہی عجیب قسم کی رسم چل پڑی ہے، یہ صرف اسلامی ملکوں کی حد تک ہوتا ہے۔ اگر یہ واقعہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا پاکستان میں اگر ہو جاتا، ایران میں ہو جاتا، سعودی عرب میں ہو جاتا، تو پوری دنیا نے اس پہ وہ شور کرنا تھا جی ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا، یہ اسلامی ممالک، اسلام دہشت گرد میں بیسیکلی بتانے والی بات یہ ہے کہ یورپین جتنے بھی ہیں، جتنے بھی یورپ کنٹری کے جو لوگ جو رہنے والے ہیں، ایک چیز میں نے جو آبزرو کیا، وہ میں نے یہ آبزرو کیا کہ یورپ کنٹری کے جتنے بھی لوگ ہیں، زیادہ تر اکثریت میں جو لوگ ہیں ان کو دین اسلام کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے، قرآن پاک کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے بارے میں ان کو کچھ بھی نہیں پتا۔ اور ہمارے ادھر جو لوگ جاتے ہیں، ادھر سے جو لوگ جا کے ان کو گائیڈ کرتے ہیں، وہ بھی فرقوں کی صورت میں جا کے گائیڈ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے اسلام کا جو اسلام کی اصل جو چہرہ ہے، اصل جو شکل ہے، وہ ان کے سامنے نہیں آتی، وہ اس سے محروم رہ جاتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹس باکس میں کمنٹس ضرور دیا کریں، ہمیں کمنٹس ضرور دیا کریں۔ یہ بار بار کہنے کے باوجود میں نے دیکھا ہے کہ چند ایک دوست ہیں جو کمنٹس دیتے ہیں اور بعد میں اور زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو کمنٹس نہیں دیتے۔ تو بیل آئیکن پہ کلک کریں اور تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس ہے۔ تھینک یو، شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔